अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोगों के काफी कमेंट्स मेरे पास जमा हो गए थे, तो मैंने सोचा आज क्यों ना आज की वीडियो में मैं सारे कमेंट्स का जवाब दूं। ठीक है, जो जो सवाल आप लोगों ने वीडियोस के नीचे किए हैं मैं उनको मेंशन करूंगी। एस खान ने कहा कि मैं डेली 1000 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ना चाहती बट नहीं पढ़ पाती। तो देखें, इसके लिए जो दुरूद शरीफ की वीडियो मैंने बनाई है, वीडियो नंबर 88, आप उसको देखें। उसमें मैंने बहुत सारे टिप्स दिए हैं। और किसी भी इंसान के लिए देखिए पहली अटेम्प्ट में ये पॉसिबल नहीं है, चाहे वो दुरूद शरीफ हो या चाहे कुछ भी हो आपके लिए। जिस जिस चीज जिस पढ़ने में आपके जबान पर रवानी ना हो, जैसे ही आप कुरान जी की तलावत भी शुरू करते हैं आपके रवानी नहीं होती, तो इट टेक्स यू टाइम। मे भी एक जुज या एक पारा पढ़ने में आपको कभी 1 घंटा लगता है, लेकिन फिर एक टाइम आता है कि आप आधे घंटे में भी एक पारा फिनिश कर सकते हैं। तो आप उन टिप्स को देखें। और मजीद कोई सवाल हो तो आप मुझे अगर पर्सनल पे करना चाहें तो आप व्हाट्सएप के नंबर पे पूछ सकती हैं। हिलियास बट कहती हैं कि सिस्टर, एक सवाल है कि अल्लाह ने हुक्म दिया है कि दुरूद सलाम भेजो, अब दुरूद इब्राहिमी सिर्फ दुरूद है, तो फिर सलाम का सीगा या हुक्म कैसे पूरा किया जाए, ये सोचकर कि वो दुरूद पढ़ती हूँ जिसमें दुरूद और सलाम दोनों शामिल हों। अच्छा देखिए, जब सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 56 जब नाजिल हुई थी, आई थिंक पारा नंबर या जुज नंबर 22 है, तो उस आयत में अल्लाह ताला ने ये कहा, मैं एग्जैक्ट उसको पढ़ती हूँ, बल्कि वेट लेट मी सी, बिकॉज डिफरेंट ट्रांसलेशंस होती हैं, बट आई विल ट्राई कि मैं अच्छा कहा कि जैसे कहते हैं कि यकीनन अल्लाह और उसके फरिश्ते रहमतें नाजिल करते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, ईमान वालों तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमतें और सलाम भेजा करो। ठीक है, तस्लीमा का वर्ड भी आया। तस्लीम अगर हम उर्दू में देखें तो इसका मतलब होता है कि तस्लीम करना, मानना, या कोई ऐसा जो माना जाता हो, तो हम यहाँ पे कहेंगे माना जाने वाला तरीका। तो इस बात पर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलाम का तरीका तो हमको मालूम हो चुका, नमाज में हम कहते हैं अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, तो अब सलावात का भी तरीका, सलात का आप तरीका बता दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त दुरूद इब्राहिमी जो है वो पढ़ने की तलकीन की थी। तो ये आ गया। सो नमाज आप पढ़ रही हैं, नमाज में जो है वो सलाम आ रहा है, और दुरूद इब्राहिमी में आप दुरूद आपका आ गया। अच्छा देखिए, दुरूद को समझने की जरूरत है कि दुरूद क्या है। दुरूद बेसिकली एक दुआ है। ठीक है, हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि अल्लाह ताला आप हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर, उनकी औलाद पर, और जिस तरह हम जो वर्ड्स ऐड करते जाते हैं दुरूद शरीफ में, तो आप उन पर रहमतें भेजें, सलाम भेजते हैं, बरकतें नाजिल करें। तो मैंने शायद पहले भी दुआ जिक्र किया था कि दुआ तो जितनी आप चाहें खूबसूरत बना लें। ठीक है, इसीलिए आपको ये देखने में मिलता है कि बहुत सारे दुरूद शरीफ जो हैं वो बनाए गए हैं। ठीक है, बेहतर से बेहतर यानी कि दुआ को तकमील किया गया है। बहुत से बुजुर्गों ने दुरूद शरीफ इंट्रोड्यूस किए, और अगर आप बुक्स पढ़ते हैं तो आपको मालूम होता है कि बहुत से दुरूद शरीफ जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में वो बुजुर्ग पेश किया करते थे, तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ उनको पसंद फरमाया बल्कि तारीफ भी की। तो इसी तरह जैसे दुरूद खिज़री है, दुरूद ताज है, दुरूद तंजीना है। अब दुआ में आप ऐड करते जाएं लफ्ज, इसमें कोई हर्ज नहीं है। यहाँ पे एक में है तो इररिलेवेंट सा नोट, लेकिन जो लोग अक्सर कहते हैं कि नहीं सिर्फ दुरूद इब्राहिमी ही पढ़ा जाए और उसके अलावा कोई दुरूद शरीफ ना पढ़ा जाए, ये बात ठीक नहीं है। और इसलिए क्योंकि आप आप जो भी चाहे दुआ आप उसके अल्फाज खूबसूरत से खूबसूरत बना सकते हैं। ओके, सो ये आपका हिलियास, बट मैंने आपका सवाल का जवाब दे दिया। अगर ना समझ आए तो आप दोबारा पूछ लें। बहुत से लोगों ने माशाल्लाह कहा, आपका बहुत शुक्रिया। आप प्लीज जिन लोगों को भी वीडियोस पसंद आ रही हैं, दुरूद शरीफ में आप लोगों का खुद भी इंटरेस्ट पैदा हो रहा है, आप लोग पढ़ रहे हैं या पहले आप पढ़ते थे और अब आप मजीद पढ़ रहे हैं, तो प्लीज मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ये चैनल बनाने का मकसद या ये दुरूद शरीफ की वीडियोस बनाने का मकसद मेरा यही है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक दुरूद शरीफ की अहमियत, फजीलत और पहुंचे, और सब लोगों पे वो रहमत नाजिल हो कि जिसका अल्लाह ताला जो है वो खुद कहते हैं। ठीक है, ये दुरूद शरीफ अगेन वो वाहिद वजीफा है जो अल्लाह ताला का वजीफा है, वजीफा खुदाबंदी इसको कहा जाता है, और फरिश्ते भी इसको पढ़ते हैं।
ٹھیک ہے. جن لوگوں نے الیاس بٹ جس طرح کہہ رہی ہیں اور بھی لوگوں نے کہا کہ خصوصی دعا کریں ہمارے لیے، تو بالکل سب کے لیے خصوصی دعا ہے. کچھ اسپیسیفک ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں، میسج کرتے ہیں. ماریا پرلز لکھتی ہیں کہ پلیز میم ٹیل می ہاؤ ٹو گیو درود ایز ہدیہ. اچھا دیکھیے، اس بات پہ نمبر 1 جب آپ درود شریف پڑھتے ہیں تو اس کا ثواب آپ کو، نہ صرف آپ کو بلکہ آپ کے والدین کو بھی ملتا ہے، کیونکہ جو بھی آپ کے اچھے کام ہوتے ہیں وہ آلریڈی آپ کے والدین کو، جنہوں نے آپ کی تربیت کی ہوتی ہے، ان کو جاتا ہی جاتا ہے. یا کسی کے کہنے پہ اگر آپ درود شریف پڑھ رہے ہیں تو اس بندے کو بھی اس کا ثواب یا وہ جائے گا. ٹھیک ہے، جو بھی نیک کام آپ کسی کے کہنے پہ کریں گے وہاں پہ بھی ثواب ملے گا. اب درود شریف کا ہدیہ کیسے پیش کیا جائے؟ اچھا، یہ کافی انٹرسٹنگ ہے. اس میں فکس طریقہ یا اس طرح نہیں ہے. ہدیہ تحفہ، ٹھیک ہے. جب آپ نے درود شریف پڑھا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم درود شریف کو ایکسپٹ کرتے ہیں فرشتوں کے تھرو. ٹھیک ہے، فرشتے لے کے جاتے ہیں کہ لیٹس اسیوم ماریا نے یہ اتنا درود شریف پڑھا اور آپ کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھیجا ہے، تحفہ بھیجا ہے اور یہ آپ کے لیے. اب بات آتی ہے کہ if I'm not wrong، آپ کا مطلب ہے کہ کسی اور کو ہدیہ کیسے کیا جائے یا ثواب اس کا کیسے دیا جائے. تو جو روحانی سفر میں بیان کر رہی ہوں اس میں بھی اس چیز کو بیان کیا گیا ہے. ایک ان کا طریقہ میں بتاتی ہوں آپ کو. ایک منٹ بک. اچھا، تو اس میں پروفیسر باغ حسین کمال کہتے ہیں کہ آغاز سفر سے ہی میرا معمول تھا کہ دن بھر رات کو جتنا درود شریف پڑھتا تھا، سوتے وقت 10,000 بچا کر تمام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے طفیل یعنی کہ ان کے وسیلے سے امہات المومنین رضی اللہ عنہ کو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام اولاد مبارکہ رضی اللہ عنہ کو، انبیاء کرام رضی علیہ السلام کو، صحابہ کرام رضی اللہ عنہ، تابعین اور تابعین رضی اللہ عنہ، تبع تابعین علیہ السلام یہ رضی اللہ عنہ، اور اولیاء اکرام علیہ السلام سے جن کے نام یاد تھے ان کے نام بالخصوص لے کے، اور دیگر تمام انبیاء کرام علیہ السلام، صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اور اولیاء کرام علیہ السلام کو بالعموم اصال ثواب کر دیتا تھا. تو یہ بھی ایک گفٹ کرنے کا طریقہ ہے. مزید یہ کہ آپ جس طرح اس میں بیان کیا گیا، آپ نام لے کے کہہ سکتے ہیں، آپ گفٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر میں نے آپ کو کوئی زیادہ یا کم جواب دیا ہے تو پلیز مجھے بتا دیجیے گا. بہت بہت شیزہ علی خان کہتی ہیں کہ تھینک یو فار شیئرنگ یور ایکسپیرینس. انشاءاللہ I'll also start with 100 times درود ابراہیمی. بالکل 100 times جب آپ درود ابراہیمی کو ٹارگٹ رکھتے ہیں نا تو it's achievable. ٹھیک ہے، آپ ایک دماغ میں پریشر بھی نہیں ہوتا. اب ہم میں سے بہت سے لوگ جب بہت بڑا ٹارگٹ سیٹ کر لیتے ہیں تو مشکل ہو جاتی ہے. تو آپ چھوٹے ٹارگٹ سے اس کو سٹارٹ کریں. اچھا جی، آپ پلیز علینا ندیم آپ پلیز مجھے نظر کرم کی بک سینڈ کر دیں پلیز. میں نے پہلے بھی بتایا تھا علینا، آئی تھنک آپ نے مجھے ایڈریس بھیجا تھا، میرے فادر نے آپ کو بک بھیج دی ہے، آپ کو مل جائے گی. آئی تھنک کوئی لاک ڈاؤن کی وجہ سے کوئی ڈیلے آئے شاید، ادروائز اٹ شوڈ ریچ یو 1-2 دن میں آپ کے پاس آ جانی چاہیے. تو بک کا الحمدللہ PDF میں نے تیار کر لیا ہے، وہ بھی میں ویری سون آئی میک اٹ اویلیبل. اگر کسی کو پاکستان میں بک چاہیے تو آپ مجھے واٹس ایپ پہ اپنا ایڈریس بھیجیں، پوسٹل ایڈریس، اور انشاءاللہ آپ کو بک مل جائے گی 1-2 دن میں. اگر کسی کو ای کاپی یا موبائل، لیپ ٹاپ یا آئی پیڈ پہ پڑھنی ہے تو انشاءاللہ اس کا PDF 1-2 دن میں میں تیار کر لوں گی، اینڈ دین وہ بھی میں آپ کو بھیج دیا کروں گی. اچھا جی، جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم اتنا درود شریف پڑھتے ہیں آپ کو بہت مبارک ہو. اچھا، فیا چودھری کہا ہے کہ یوٹیوب چینل پر ایک پیر صاحب ہیں، انہوں نے شیئر کیا کہ آپ پڑھ سکتے ہیں درود پاک چلتے پھرتے اور کام کرتے ہوئے، بٹ آؤٹ آف ریسپیکٹ ہے چلتے ہوئے کام کرتے ہوئے پڑھنا، پلیز گائیڈ کیجیے، کنفیوژن ہے. دیکھیں، میں اس میں ایک بہت سمپل سی بات کرتی ہوں. آپ کو نیند نہیں آ رہی، آپ لیٹے ہوتے اپنے بستر میں، تو آپ کو نیند نہیں آ رہی اور آپ درود شریف پڑھنا شروع کر دیتے تو آپ کو نیند آ جاتی ہے. چلتے پھرتے کام کرتے ہوئے آپ کے لیے درود شریف کو کاؤنٹ کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن آپ درود شریف پڑھ سکتے ہیں. آپ خود بتائیں 2 لمحے، ٹھیک ہے،
एक वो टाइम है या एक वो लम्हा है कि जिसमें आप दुरूद शरीफ पढ़ रही हैं, और एक वो है जिसमें आप दुरूद शरीफ नहीं पढ़ रहे। तो अब मुझे बताएं कि दो लम्हे, ये दोनों लम्हे क्या बराबर हो सकते हैं? ये दो लम्हे कभी भी बराबर नहीं हो सकते, क्योंकि एक लम्हे में आप दुरूद पाक पढ़ रहे हैं, आपका नाम हुजूर पाक की बारगाह में पेश किया जा रहा है, और एक वो लम्हा है कि जिसमें आप नहीं पढ़ रहे, तो आपका नाम भी वहां पे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश नहीं किया जा रहा। तो इसमें प्लीज कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। प्लीज मैं तो नहीं कहूंगी कि बिल्कुल देखें, जब मैंने आपको वीडियो ड्राइंग वाली जो वीडियो थी, वीडियो नंबर 88, उसमें भी यही बताया था कि आप फोकस करके भी एक टाइम पे जरूर बैठे, जरूर पढ़ें। ठीक है, आप चलते फिरते पढ़ रहे हैं, आप वॉक करते हुए पढ़ रहे हैं, और स्पेशली वॉक करते हुए तो बहुत ही अच्छा होता है, बिकॉज अब आप किसी बाग में वॉक कर रहे हैं, आप नेचर के पास हैं, तो आप और ज्यादा कनेक्शन फील करते हैं। आप इस चीज को ट्राई करके देखें, कभी आप किसी लेक के पास, समुद्र के पास, नहर के पास, बाग में, ग्रीनरी, इवन अपने बाग में, या कहीं जिस तरह परिंदों को दाना डालते हुए आप उनके पास कहीं बैठे हुए हैं, या फजर के बाद, जब फजर की नमाज से पहले, ठीक है, फजर की नमाज के बाद जब आपको परिंदों की बहुत आवाजें आ रही होती है, वो भी इबादत कर रहे होते हैं, तो उस वक्त आप देखें कि जब आप नेचर के करीब होते हैं, आप कितना अच्छा फील करते हैं। ठीक है, और अगेन रवानी लाने के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है कि आप ज्यादा से ज्यादा पढ़ें। अच्छा, मदीहा मिर्जा ने कहा है कि सौद के नीचे जेर है दरूद में, तो कैसे पढ़ेंगे इस? अल्लाहुम्मा सल्ली, अल्लाहुम्मा, आप अभी दुर्गा इब्राहिमी की बात कर रही हैं, तो अल्लाहुम्मा सल्ली अला या सल्ली अला भी आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, यूजुअली इसको सल्ली करके पढ़ा जाता है। अच्छा, जिसका सवाल उसे लग रहा है कि मैंने सही जवाब नहीं दिया, तो आप बता दें। अच्छा, मलिक मोटर्स ने कहा है कि बाजी आप नजर करम वाली बुक से इंसिडेंट्स सुनाती हैं? क्वेश्चन मार्क है। जी बिल्कुल, मैंने स्टार्ट नजर करम की बुक से ही किया था, लेकिन उसके बाद बहुत सारे वाकयात जो लोगों ने मुझे खुद बताए थे, जो उन्हें दूसरे के हवाले से एक्सपीरियंस हुए थे, वो मैंने बयान किए हैं। इसके अलावा फिर जब व्हाट्सएप पे बहुत से लोगों ने मुझे भेजना शुरू किया, तो मैंने वो भी शेयर किए हैं। अच्छा, वुड यू लाइक टू रिकमेंड एनी बुक फॉर द इंस्पिरेशन ऑफ दुरूद शरीफ? मैं भी जैसा पाकिस्तान में थी और मैं बुक शॉप पे गई और मैंने पूछ रही थी कि आप मुझे प्लीज दुरूद शरीफ की बुक्स वगैरह दिखाएं, तो दुरूद शरीफ के टॉपिक पे आपको बुक्स मिलती हैं, बट वाकयात जो है वो बहुत कम बुक्स में मिलते हैं। वाकयात मोस्टली आपको वही मिलते हैं जो डिफरेंट बुजुर्गों की लिखी हुई किताबों में चलते आ रहे होते हैं, लेकिन लेटेस्ट वाकयात जरा कम मिलते हैं। तो इंस्पिरेशन के लिए आई रियली कांट रिकमेंड यू। मैं भी कुछ दुरूद शरीफ की बुक्स लेकर आई थी, लेकिन उनमें ज्यादातर दुरूद शरीफ से रिलेटेड अहादीस हैं, पुराने वाकयात हैं, और यही सब कुछ है। अच्छा, आप अच्छा हाँ, एक आप दुरूद शरीफ से रिलेटेड जो मैं बयान कर रही हूँ, जो रूहानी सफर बयान कर रही हूँ हजरत प्रोफेसर बाखुरैन कमाल रहमतुल्लाह अलैह का, वो आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि देखिए उन्होंने भी यही कहा है कि उनको जो भी मिला वो दुरूद शरीफ की बरकत से मिला। ठीक है, और वो आप देखें माशाल्लाह कोई 50 साल पहले के बुजुर्ग नहीं थे, वो आज से 20-25 साल पहले मौजूद हैं। अच्छा जी, मोहम्मद खान, अस्सलाम वालेकुम। बहन, मुझे किताब सेंड की थी, नहीं मिली, आपने मुझे कंफर्म कर दिया था कि आपको मिल गई। मोहम्मद तैयब, मैं इंडिया से हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। इंडिया से बहुत ज्यादा लोग जो है वो फॉलो करते हैं, कांटेक्ट करते हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छा, यानी कि उनका रिस्पॉन्स होता है माशाल्लाह। मोहम्मद रमीज, आपको मैंने जवाब दे दिया था कि आप व्हाट्सएप पे अपना एड्रेस भेजें, आपको बुक मिल जाएगी। फिर आई थिंक अफजाल अहमद का भी यही सवाल है कि मुझे बुक चाहिए है। किसी ने लिखा है मोहसिन पठान कि अस्सलाम वालेकुम, मेरा एक मसला है। आप देखें, जिन लोगों के जो भी मसले हैं, अगर आप दुरूद इब्राहिमी कम से कम 1000 मरतबा रोजाना पढ़ना शुरू कर देंगे, तो इंशाल्लाह आप खुद देखेंगे, महसूस करेंगे कि क्या चेंजेस आती हैं, और बिन मांगे बहुत कुछ मिल जाता है। क्या दलाइलुल खैरात फीमेल है इसके दिन में पढ़ सकती हैं? इकरार हुसैन मैंने कहा था जी बिल्कुल पढ़ सकती हैं। दुरूद शरीफ के वाकयात, फजाइल और बरकत, आई थिंक ये चैनल है, इन्होंने कहा है कि आई एम फ्रॉम इंडिया, मुझे किताब, आपने शायद चाहिए आपको किताब ना, तो अगेन आपको जो है वो किताब मैं पीडीएफ में सेंड कर दूंगी इंशाल्लाह, जैसे ही मैं इसको कंपाइल करती हूँ।
تو اور ہم سوال دیکھ رہے ہیں یا رسول این. انہوں نے کہا سسٹر آئی ہیو اے کوسچن از اٹ اوکے ٹو ریسائٹ درود پاک 5000 times a day اور درود ابراہیمی 2000 times. تو آپ کوئی سا بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں اور میرے سے پوچھیں گے تو میں درود ابراہیمی پڑھوں گی انشاءاللہ اگر آپ مجھے چوائس دیں. ٹھیک ہے کیونکہ میں نے درود ابراہیمی کی برکات اور سب کو ایکسپیرینس کیا. اچھا جی رومانہ گوہر دعا کے لیے اوکے یہ بک کراچی میں مل جائے گی. حمزہ خان کہ یہ بک کراچی میں مل جائے گی کیا بک شاپ سے؟ تو نہیں یہ کسی بک شاپ پہ اویلیبل نہیں ہے. آپ کو مجھے واٹس ایپ پہ اپنا ایڈریس بھیجنا پڑے گا پھر آپ کو یہ بک مل جائے گی. جی ایک سوال ہے محمد طیب. وہ کہتے ہیں ہم آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ درود شریف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پڑھیں اور امام حسن حسین رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں اور ان کی امی اور ابو کی بارگاہ میں پڑھ سکتے ہیں؟ آپ بتائیے کہ اگر آپ کا بارگاہ سے کہنے کا مطلب ہے کہ ان کے روضہ مبارک پہ تو بالکل آپ پڑھ سکتے ہیں کیوں نہیں پڑھ سکتے. اچھا محمد طیب کہتے ہیں کہ وعلیکم السلام ہم درود ابراہیمی پڑھتے ہیں ہم گنتے نہیں کیونکہ اللہ نے ساری کائنات اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنائی ہے اس لیے جو کچھ ہے سب اللہ کے محبوب کا ہے. اور ہم جی بالکل آپ بہت اچھا کرتے ہیں. اگر آپ نہیں پڑھتے جیسے ہم اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو کبھی گن نہیں سکتے شمار نہیں کر سکتے تو ہر کی اپنے اپنے اس میں ایک ہے. بالکل آپ نہ گنیں اچھی بات ہے گن لیں تب بھی اچھی بات ہے نہ گنیں تب بھی اچھی بات ہے. اصل میں دیکھیں پتہ کیا ہوتا ہے ہم انسان ہیں ٹھیک ہے اور انسان کو اللہ تعالیٰ نے کیسا بنایا ہے یہ جگہ اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں مینشن کیا ہے. ہم لوگ کو موٹیویشن کی ضرورت ہوتی ہے ٹھیک ہے. اگر میں کاؤنٹ نہیں کروں گی میں اپنی بات کروں تو میں کاؤنٹ نہیں کروں گی ٹھیک ہے میں کام کرتے ہوئے کاؤنٹ نہیں کرتی لیکن جب میں پڑھنے بیٹھتی ہوں تو آئی ریلی وانٹ ٹو نو کہ میں نے کتنا پڑھا ہے. مجھے موٹیویشن ہوتی ہے جس طرح میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس رمضان مبارک میں رمضان شریف میں کوشش کروں کہ درود ابراہیمی کو 1,00,000 مرتبہ پڑھنے کی کوشش کروں. دو میں اس میں بھی کوئی خاص کامیاب نہیں ہو سکی. تو دیکھیں جب آپ ٹارگیٹس رکھتے ہیں کیونکہ ہیومن نیچر ہے آپ اس کے لیے جدوجہد کرتے ہیں اسٹرگل کرتے ہیں. سو ہر ایک کے لیے ایک ڈفرینٹ طریقہ ہے. ہو سکتا ہے آپ اس طرح بہتر فیل کرتے ہو مجھے اس کو گننا اچھا لگتا ہے اور دیکھنا اور پھر یہ بھی اچھا لگتا ہے کہ اچھا کل میں نے اتنا پڑھا تھا کیوں نہ آج میں کل سے زیادہ پڑھوں. ایک ہی بات ہے تو کیا ایک جگہ بیٹھ کر پڑھنا ہے. اچھا نادرا ارشاد نے کہا کہ میں الحمدللہ میں 1000 درود ابراہیمی ڈیلی پڑھتی ہوں. پلیز آپ یہ بتائیں کہ کیا ایک جگہ بیٹھ کر ہی پڑھنا ہے یا گھر کے کام کے ساتھ ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں؟ جیسے 2 times پڑھا پھر کسی سے بات کرنا پھر اسٹارٹ کیا پڑھنا اسٹارٹ کیا 20 times and all that. تو کیا اس طرح ٹھیک ہے؟ پلیز آپ میرا یہ کنفیوژن ختم کریں اور درود پاک پڑھنے کا صحیح طریقہ بتائیں. دیکھیں اچھا اوکے آپ بیٹھیں آپ جب بیٹھتے ہیں آپ نے کہا کہ آپ 1000 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں. اب کوئی بھی اگر 1000 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے بیٹھے ٹھیک ہے انٹرنیٹ کی آپ کی بہت پریکٹس ہو اور آپ کو بہت اچھی ہستی ہو تو آپ جب پڑھنا اسٹارٹ کرتے ہیں کیا ہوتا ہے تھوڑے دیر بعد آپ کا گلا خشک ہونا شروع ہو جاتا ہے آپ کو پانی کی ضرورت پڑتی ہے. ایک ہی پوز میں بیٹھے رہنے سے آپ کی باڈی میں پین اسٹارٹ ہو جاتی ہے. ڈفرنٹ لوگوں کے ڈفرنٹ میڈیکل ریزنز ہوتے ہیں تو ہم کسی کو بھی اسی میں باؤنڈ نہیں کر سکتے کہ آپ نے ایک جگہ ہی بیٹھ کر اس میں ایک ہی سٹنگ میں آپ نے اتنا پڑھنا ہے. تو آپ کو جیسے آپ کے لیے آسانی ہو آپ پڑھیں. یا رسول اینڈ سسٹر کین آئی پلیز ہیو یور ڈیڈس نمبر؟ آئی تھنک میں نے بھیج دیا تھا دعا فرس. اچھا اسپریڈ لائٹ نے کہا 3000 ڈیلی فار 7 months. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا یہاں پہ کامنٹ ہے ابراہیم سید کا. انہوں نے کہا کہ میں درود شریف پڑھتا رہتا ہوں کبھی کبھی خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنتا ہوں اور کبھی کبھی درود پڑھتے وقت میری آنکھوں سے آنسو آتا ہے خود بخود. ماشاء اللہ بہت اچھا ہے خواب دیکھنا بہت مبارک ہے آپ کا یہ خواب. اور آنسو آنا بالکل جب حضور پاک سے دیکھیں آپ جب درود شریف پڑھنا اسٹارٹ کرتے ہیں آپ خود فیل کریں گے جب آپ درود شریف پڑھنا اسٹارٹ کرتے ہیں اور جب آپ کو کافی ٹائم ہو جاتا ہے درود شریف پڑھتے ہوئے تو ان دونوں ٹائمز پہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بڑھتی ہے درود شریف کے پڑھنے کے ساتھ ساتھ
वो आप खुद महसूस करेंगे कि हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती चली जाती है। और जब भी आप हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बाहर किसी के मुंह से भी सुनेंगे तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके मुंह से खुद ब खुद निकलेगा और आपके दिल में एक खुशी का जज्बा जागेगा और बहुत अच्छा लगता है। मजीद ये कि जब भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आप किसी से सुने या आप खुद बोले तो प्लीज उसके साथ दुरूद पाक जरूर पढ़ा करें। सल्लल्लाहु शॉर्टेस्ट जिस तरह होता है कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर पढ़ा करें। अगर कहीं आपको में लिखा नजर आए और गुंजाइश है तो प्लीज अगर वहां पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं लिखा तो आप लिख दें, अच्छी बात है। ओके, मैं चाहती हूँ कि मैं भी आपके दुरूद पाक पढ़ने से जो मुझे हुए हैं मेरे साथ वो उन्होंने कहा हमजा खान ने। ठीक है, तो जो भी लोग अपने वाकया शेयर करना चाहते हैं दुरूद शरीफ से रिलेटेड आप लोग भेज सकते हैं। मैंने व्हाट्सएप का नंबर बहुत दफा दिया है और जिन्होंने मेरे फादर का नंबर मांगा मैंने उनको सेंड कर दिया। सलमा बीवी ने अपना वाकया बताया, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। उन्होंने एक और वाकया भी अपना बताया। ओके, बहुत से लोगों के वाकया जो मैंने बयान किए उनका नाम लिए बगैर बयान किए हैं ताकि उनकी आइडेंटिटी हाइड रहे अगर वो लोग चाहते हैं। कि नए वाकयात और मुशाहिदात भी सैयद जलाल कादरी ने कहा कि बहन दुरूद पाक के नए वाकयात मुशाहिदात भी अगली वीडियो में शेयर कीजिएगा। आई थिंक मैंने उसके बाद एक वाकया शेयर किया था। मैं मजीद आपको वाकयात शेयर करूंगी। आजकल रमजान का वक्त है। आज जैसे हमारे पास 24 रोजा है कनाडा में और मैं पाकिस्तान में ऑलरेडी ताक़त स्टार्ट हो चुकी है। तो बस ये रमजान कोशिश आप भी करें, मैं भी करूं, हम सब करें कि ज्यादा से ज्यादा हम भी पढ़ पाए। चीकी एलिस, आप भी कुछ पूछना है? मैंने आपको व्हाट्सएप नंबर दे दिया है, बिल्कुल आप पूछें। आप ही क्या आप काउंसलिंग करती हैं? काउंसलिंग, आई एम नॉट अ सर्टिफाइड कोई काउंसलर नहीं हूँ, लेकिन अगर मैं आपकी किसी भी तरह हेल्प कर सकूं तो वाई नॉट। आप लोग कोशिश किया करें कि अपने मोबाइल नंबर्स प्लीज अगर आप रिप्लाई में छोड़ते हैं तो उसके बाद उनको डिलीट कर दिया करें ताकि कोई आपको तंग ना करे। अच्छा हाँ, इब्राहिम सैयद ने कहा क्या दरूद वैसिया कमालिया पढ़ने के लिए इजाजत लेना जरूरी है? मैंने आपको कहा नहीं, क्योंकि जब आप खारे सफर पढ़ते हैं तो उसमें उन्होंने हजरत प्रोफेसर डॉक्टर कमाल रहमतुल्लाह ने कहा है कि इसकी खुली इजाजत है। ओके, आफरीन नाज ने कहा था आई थिंक दूसरी की 61 वीडियो पे कि आप ये वजीफा लिख दीजिए प्लीज। तो ओके, मैं लिख दूंगी, मैंने आपको कहा था बट सॉरी आई फॉरगॉट। मैं आपके पास नोट कर लेती हूँ कि आपने वीडियो 66 में जो बताया गया है वो आपको लिख देना। ठीक है, इंशाल्लाह मैं इसकी डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगी। शीजा अली खान ने कहा सो हेल्पफुल वीडियोस प्लीज शेयर योर व्हाट्सएप। मैंने आपको दे दिया व्हाट्सएप। अच्छा जी, मज़ीद कोई मुझे दलाइल, अच्छा आफरीन नाज ने कहा कि मुझे दलाइल खैरात शरीफ बुक चाहिए, दुआ कीजिए मुझे जल्द मिल जाए पंचतन पाक के सदके आमीन। तो मैंने कहा था कि आप डाउनलोड कर सकती हैं। मैंने एक दूसरी वीडियो बनाई थी जिसमें उसका नाम है कि हाउ टू रिसाइट दलाइल खैरात शरीफ। ठीक है, उसमें आपको वो मिल जाएगी। और ऑर्डर कहाँ से करनी, आई थिंक ऑनलाइन आपको शायद ऑर्डर जो है वो करना पड़ेगा। और मैं करने फिर लोगों ने कहा कि नजर करम की किताब आप अपलोड करें, बिल्कुल मैं उसका पीडीएफ पे काम कर रही हूँ, इंशाल्लाह जल्द अपलोड कर दूंगी। फिर आपको अगर हम जो व्हाट्सएप करेंगे तो आपको व्हाट्सएप पे भी भेज दूंगी। आई सी कि मैंने जो वेबसाइट बनाई है सूफिज्म और स्पिरिचुअलिज्म के नाम, इट्स कॉल्ड सूफिज्म एंड spiritualism.com। तो उस पर अभी ये सारी वीडियोस जो है वो अपलोड होनी है। वहां पे भी आई ट्राई के हम इसको अपलोड कर दें उस बुक को ताकि आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अदरवाइज आप मैं व्हाट्सएप आपको भेज दूंगी। इफ्रा तंजीम शेख ने 1 महीना पहले मुझे ये कहा था कि कोई भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं और पर्टिकुलरली यही दुरूद पढ़ना चाहिए। तो मैंने जवाब दिया था, लेकिन बाकी लोगों के लिए तो बिल्कुल आप कोई सा दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। मैंने वीडियो में भी एक्सप्लेन किया था जो कि वीडियो नंबर 30 है। इब्राहिम सईद ने कहा कि अस्सलाम वालेकुम बहन, मैं अपनी पसंद से शादी
کرنا چاہتا ہوں، لیکن لڑکی والدہ اور میری والدہ راضی نہیں ہو رہے. میں اس دلیل کو پڑھوں کیسے پڑھوں؟ آپ سے گزارش ہے. میں نے کہا تھا کہ ویڈیو نمبر 61 میں نے اس چیز کو ایکسپلین کیا ہے. ویسے میں آپ کو کہوں گی کہ آپ روز کوشش کریں کہ درود ابراہیم پڑھنا شروع کریں. ٹھیک ہے، انشاءاللہ آپ کے مسئلے حل ہوں گے. اور ضروری نہیں کہ جو آپ چاہتے ہیں وہی ہو. آپ کو آپ کے لیے اس سے بہتر بھی ہو سکتا ہے، اور جس پہ آپ خوش بھی ہوں گے اور راضی بھی ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو دکھاتے ہیں. اوکے، اور کوئی سوال؟ میرے خیال میں باقی سارے بہت پرانے سوال ہیں، میں نے سب کچھ جواب دے دیے تھے. اور سو آئی تھنک سب میرے سوالوں کے جواب دے دیے ہیں. مزید اگر کچھ ہوں گے تو میں انشاءاللہ وہ بھی ساتھ ساتھ بتاتی جاؤں گی. جب یوزلی میں رپلائی کر دیتی ہوں، لیکن ابھی کافی سوال تھے تو مجھے لگا کہ جو لوگوں کو ہو سکتا ہے اس میں باقی لوگوں کے بھی کوئی جواب موجود ہو. تو الحمدللہ اپنا بہت سارا خیال رکھیں. جہاں طاقت ہے آپ سے مس نہ کریں، ہمارے پاس طاقت آنے والی ہے انشاءاللہ. اور آج جیسے تھرسڈے کا دن ہے، کل فرائیڈے ہے، تو فرائیڈے کے دن درود پڑھنے کا بہت زیادہ ثواب ملتا ہے. تو آپ ضرور درود کو فالو کریں. اوکے جی، اپنا بہت خیال رکھیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.